यासीन मलिक एक दहशतगर्द हैं, वो दहशतगर्दी करते रहे हैं। यासीन मलिक साहब को फांसी पर लटका दिया जाए, तख्ताएदार तक ले जाया जाए, लेकिन यासीन मलिक साहब को 40-45 साल के लिए जेल में डाल दिया गया। इवेंट है जिसको 2-3 दिन तक याद रखा जाएगा, उसके बाद भूल जाएंगे। तो दूसरी तरफ हमारा हमसाया मुल्क एन बॉर्डर के उस पार वॉर एक्सरसाइजेस कर रहा है। वहां पूरे के पूरे तैयारी चल रही है कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा नाजुक मोड़ आए कि उस नाजुक मोड़ का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान पर अटैक किया जाए। तो नाज़रीन, मुल्क का सियासी दर्जा हरारत इस कदर बढ़ चुका है कि सियासी गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो चुकी है। भारत के मामले में ये सूरत हाल क्यों नहीं बन सकती? क्या मुस्लिम उम्मा की खराबी है या भारत की अपनी जो है लॉबी बहुत स्ट्रॉन्ग है? क्योंकि अगर वाकई मुस्लिम उम्मत इकट्ठी हो जाए तो उसके मुकाबले में भारत तो इतनी बड़ी मंडी नहीं है। कंज्यूमर सारे तो मुसलमानों में बैठे हुए हैं। अगर अरब आज कंज्यूमर मार्केट का बाइकाट करते हैं तो कुछ भी नहीं रहता पीछे किसी के पल्ले में। ऐसा तसादुम पाकिस्तान में देखना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। और क्यों नहीं लग रहा? क्योंकि तमाम पाकिस्तानियों के दिल धड़कते हैं कश्मीर के लिए, और कश्मीर हमारी शाहरग है। ये मैं नहीं, ये कायदे आज़म ने कहा, और जब कायदे आज़म ने कह दिया तो फिर हमारे लिए वो हरफे आखिर हो गया। अगर साजिश है तो किसने ये साजिश की है? हमारे मुल्क को अपने ही अंदर एक दूसरे के खिलाफ कर दिया गया है। किसने किया ये सब? जिम्मेदार कौन है? आगे जाके हालात कैसे बनेंगे? यासीन मलिक साहब जो कि फ्रीडम फाइटर हैं पाकिस्तान के फेवर के अंदर, वो कहते हैं कि कश्मीर बनेगा, पाकिस्तान हम लेके रहेंगे, आज़ादी के नारे लगाने वाले यासीन मलिक साहब को आज नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो भारत की है उसकी कहने के ऊपर वो केस के एक फरीक थे, उनकी डिमांड थी कि यासीन मलिक साहब को फांसी पर लटका दिया जाए, तख्ताएदार तक ले जाया जाए। लेकिन यासीन मलिक साहब को जो सजा सुनाई गई है वो मैं आपके सामने रखती हूँ। सेक्शन 120B IPC के हिसाब से उनको इम्प्रिजनमेंट दी गई है 10 साल की, और 10,000 रुपए इंडियन रुपए फाइन दिया गया है। सेक्शन 121 ऑफ IPC लाइफ इम्प्रिजनमेंट दी गई है। सेक्शन 121A ऑफ IPC के तहत उनको इम्प्रिजनमेंट दी गई है 10 साल की, और 10,000 रुपए फाइन दिया गया है। सेक्शन 17 UAPA के तहत लाइफ इम्प्रिजनमेंट है और 10 लाख रुपए का फाइन है। सेक्शन 18 UAPA के तहत उनको 10 साल की कैद और 10,000 रुपए का फाइन है। इसके साथ साथ सेक्शन 20 ऑफ UAPA इम्प्रिजनमेंट ऑफ 10 years एंड 10,000 रुपीज फाइन है। इसके साथ साथ सेक्शन 38 एंड 39 UAPA का भारत के लॉ का इम्प्रिजनमेंट ऑफ 5 years है और 5,000 रुपए फाइन है। इसका मतलब ये कि कुल मिला के तकरीबन जो है उनको 10 साल की 4 सजाएं और इसके साथ साथ 5 साल की एक सजा, यानी लाइफ इम्प्रिजनमेंट के साथ साथ उनको 40-45 साल के लिए जेल में डाल दिया गया। खासतौर से वो मुस्लिम ममालिक जिनके भारत के साथ बहुत ज्यादा ताल्लुकात हैं, वो भी इसको देख रहे हैं और बात नहीं कर रहे हैं। इसी तरह से आप कह रहे हैं कि मुस्लिम उम्मा इस चीज को क्यों नहीं देख रही है। हो सकता है कि उनके भी अलग अलग से जो OIC पे कभी कभार उन्होंने एक आध आवाज उठाई या एक आध स्टेटमेंट जारी किया, लेकिन अंदरूनी तौर पे वो बाहमी तौर पे उनके साथ, भारत के साथ उनके कमर्शियल ट्रांजैक्शंस इतने सारे हैं। तो मुझे लगता है कि भारत पे भी इस तरह का दबाव नहीं पड़ रहा है जिस तरह अगर पाकिस्तान या किसी दूसरी इस्लामी मुल्क में ऐसा होता तो वहां पे बहुत ज्यादा आवाजें उठती, जैसे अफगानिस्तान के बारे में आप सुन रहे हैं। लेकिन भारत जो है इस वक्त जो कुछ कर रहा है उसको पता है कि मुझे सपोर्ट हासिल है वेस्टर्न कम्युनिटी की, आलमी बिरादरी की, इसीलिए वो इसको कर रहा है और कोई इस पे बात भी नहीं कर रहा है। जिस वक्त भारत हमारे कश्मीरी रहनुमा को, हमारी शहरक को उम्र कैद सुना रहा था, ठीक उसी वक्त पाकिस्तान में खुद को कश्मीर का सबसे बड़ा सफीर कहलाने वाले इमरान खान सड़कों पर ख्वार हो रहे थे। जब पूरे पाकिस्तान को यासीन मलिक के लिए सड़कों पर आना चाहिए था, तब तमाम रियासती इदारे बशमूल सुप्रीम कोर्ट भी इमरान खान के एहतजाज पर फोकस किए बैठी थी। जिंदा कौम में क्या ऐसी होती हैं? क्या हम एक अच्छी एग्जाम्पल सेट कर रही हैं पूरे दुनिया के लिए कि हम वो जिंदा कौम हैं? हमारा एक लीडर जो कि बबांगे दहल ये ऐलान करता है कि वो सफ़ीर है, सबसे बड़ा सफ़ीर है कश्मीर का। पीपल्स पार्टी की एक एफिलिएशन रहती है कश्मीर के साथ। PMLN ये क्लेम करती है कि वो सबसे बड़े सफ़ीर हैं। लेकिन हमने क्या एग्जाम्पल सेट की? आज इतना बड़ा दिन है, वो बदबख्त दिन है जिस दिन आज यासीन मलिक को हमारा जो दुश्मन मुल्क है भारत, वो उम्र कैद सुना देता है, और हम सिर्फ और सिर्फ अपनी सियासत में फंसे में इमरान खान के जलसे, धरने, व्हाट्सओएवर जो वो करना चाह रहे हैं, हम उसके ऊपर फोकस किए बैठे हैं। क्या आज का दिन कम से कम यासीन मलिक का नहीं बनता था?
کیونکہ اس وقت خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اسلام آباد میں تحریک انصاف کے کارکنوں نے وہاں کے جو درخت ہیں، کیونکہ ایک ایسا ہرا بھرا علاقہ ہے، وہاں کے درختوں کو آگ لگانا شروع کر دی، املاک کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا۔ کیا ملک کے مقدر میں انتشار، افراتفری، جلاؤ گھیراؤ، مظاہرے، شیلنگ کے سوا کچھ بھی نہیں؟ سیاسی بصیرت رکھنے والوں کی نظریں ہمیشہ اعلیٰ عدلیہ اور مقتدر حلقوں پر ہی کیوں رہتی ہیں؟ سچویشن بگڑتی جا رہی ہے، حالات ہاتھ سے باہر جاتے جا رہے ہیں۔ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں وجاہت مسعود صاحب، ڈاکٹر سعید الہی صاحب، بیرسٹر حسنین چودھری صاحب، بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب۔ سب سے پہلے جس طرح سے ملک میں پتھراؤ کیا جا رہا ہے، پولیس کی وین کو کراچی میں پی ٹی آئی کے کارکنان نے آگ لگا دی ہے، کچھ اسی طرح کے مناظر ہم اسلام آباد میں بھی دیکھ رہے ہیں، ایون دو کہ ملک کے مختلف شہروں میں، دیگر شہروں میں بھی ہم اسی طرح کے مناظر دیکھ رہے ہیں۔ شیلنگ کی جا رہی ہے، آپس میں ٹکراؤ ہو رہا ہے، پتھراؤ کیا جا رہا ہے، آنسو گیس جو ہے اس کی شیلنگ ہو رہی ہے۔ اب ہمارے ملک میں ہونے کیا جا رہا ہے؟ افراتفری کا عالم پھیل گیا ہے۔ مطلب اگر سازش ہے تو کس نے یہ سازش کی ہے؟ ہمارے ملک کو اپنے ہی اندر ایک دوسرے کے خلاف کر دیا گیا ہے، کس نے کیا یہ سب؟ ذمہ دار کون ہے؟ آگے جا کے حالات کیسے بنیں گے؟ وجاہت صاحب، کیا حالات جو ہیں، میں یہ نہیں کہوں گی کہ انارکی کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ انارکی سے بدتر حالات ہوتے جا رہے ہیں۔ جس طرح سے ابھی آپ نے دیکھا کہ کراچی میں پولیس وین کو پی ٹی آئی کے کارکنان نے آگ لگا دی ہے، پھر ہم نے تھوڑا سا پرسوں کی دیکھ لیں، گھروں کے باہر پولیس، پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا ایک پولیس اہلکار کو پی ٹی آئی کے کارکن نے شہید کر دیا۔ تو سر کیا دیکھ رہے ہیں، کون ذمہ دار کون ہے؟ اگر تو آپ ذمہ داری کی بات کرتے ہیں تو میں بغیر کسی تردید کے، خوف کے، عمران خان صاحب کو اس کا ذمہ دار قرار دوں گا، کیونکہ جو تحریک عدم اعتماد ہے وہ مکمل طور پہ دستوری طریقے سے پیش کی گئی اور منظور ہوئی، حکومت تبدیل ہوئی تو ان کو ایوان میں رہنا چاہیے تھا۔ جس طرح سے 2018 میں جتنی لیجٹمیسی ان کی گورنمنٹ کی تھی اتنی ہی اس گورنمنٹ کی بھی ہے، تو ان کا یہ مطالبہ کرنا کہ فوری طور پہ انتخابات کیے جائیں، میری رائے میں یہ ماورائے آئین ہے اور یہ منمانی ہے، یہ آربیٹری ڈیمانڈ ہے۔ لیکن سر کوئی اپوزیشن میں ہوتا ہے تو احتجاج اس کا حق ہوتا ہے، اپوزیشن میں ہوتا ہے، احتجاج اس کا حق ہوتا ہے، ایسا مطالبہ اس کا حق نہیں ہوتا جسے جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن میں جسٹیفائی نہ کیا جا سکے۔ سر یہی تو نون لیگ بھی چاہتی تھی نا کہ جلد الیکشن کی طرف جی، وہ جایا نون جائے۔ لیگ اس لیے چاہتی تھی کہ 2018 کے انتخابات میں جس سے عمران خان صاحب شفاف سمجھتے تھے، جاریت وائے وہ 4.5 سال وزیر اعظم رہے، مسلم لیگ نون کو ان انتخابات پہ اعتراض تھا، انہوں نے اس کے باوجود اس کے نتیجے کو تسلیم بھی کیا اور وہ ایوان کے اندر موجود بھی رہے 4.5 برس۔ تو سر ایسے ہی اگر ہم پی ٹی آئی کی طرف دیکھیں تو ان کو بھی اس چیز پہ اعتراض ہے کہ یہ حکومت آئی ہے، اعتراض کیسے؟ یعنی وہ کس وجہ سے اعتراض ہے؟ یہی امپورٹڈ حکومت کہتے ہیں۔ نہیں، امپورٹڈ کہاں سے امپورٹ ہوئی ہے؟ یعنی کیا آپ یہ چاہیں گے کہ عمران خان صاحب کی کابینہ میں باہر سے آنے والے یا ڈوئل نیشنلٹی رکھنے والے افراد کی جو ہے وہ پرسنٹیج نکال لی جائے؟ اگر وہ یہ کہتے ہیں، جیسے وہ لفظ استعمال کرتے ہیں کرائم منسٹر، تو کیا عمران خان صاحب اور عارف الوی صاحب اور ان کے دیگر رفقا ضمانت پہ نہیں تھے؟